अस्सलाम वालेकुम जी, सुबह बखैर। आप देख रहे हैं गुड मॉर्निंग पब्लिक। 9 मुहर्रम हराम योम आशूर। इतना सा खुलासा है करबला का, यजीद था, हुसैन है। मुहर्रम हराम शुरू से ही एक अलग हुर्मत रखता है। अगर देखा जाए ज़माने क़दीम से, मतलब जहालत के ज़माने की अगर मैं बात करूँ तो उन दिनों में भी इन अयाम के ख़ास तौर पर एहतमाम इस लिहाज से किया जाता था कि उन ज़मानों में जो कि आप देखते हैं कि अरब में जंगें हुआ करती थी, मुख्तलिफ इख्तलाफात हुआ करते थे, उनको भुला दिया जाता था, उनको रोक दिया जाता था फॉर द टाइम बीइंग। आज अगर मैं अपनी बात करूं तो जब भी हम ख़ास तौर पर अगर निस्बत की बात करें, करबला के वाक़े की बात करें, इस्लाम के लिए दी जाने वाली कुर्बानियों की बात करें, पंचतन पाक की बात करें, अहले बैत की बात करें तो बिल्कुल ठीक कह रहे सर। अच्छा, मज़ाकरात करने की हम बात करें, अगर हम तारीख़ी निस्बत की बात करें, ज़िलहज से शुरू कर लेते हैं सर। आज के ज़माने में पेट काट के कोशिश, आज के ज़माने में कौन सा ऐसा शख्स जो स्क्रीन की ओर सिर्फ मुझे देख रहा है, इसकी ख्वाहिश नहीं होगी कि वो बैतुल्ला जाए, हज करे, उम्रा करे। सर 2 महीने तक हज की तैयारी करना, मक्का में मौजूद होना, मदीना में मौजूद होना और फिर अपने हज को उम्रे में तब्दील करके वहाँ से चले जाना। सर अहादीस ये भी बताती हैं और उस वक्त हमें जो हमारे तक पहुँचती हैं चीज़ें मुख्तलिफ रवायात के थ्रू, वो कहते हैं कि वो 3 से 4 दफ़ा जब बैतुल्ला छोड़ने की बारी आई, जब मदीना छोड़ने, सिर्फ मदीना की हुर्मत के लिए और बैतुल्ला की हुर्मत के लिए 3 से 4 दफ़ा अपनी माँ की कब्र पे गए। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। प्रोग्राम के आगाज़ में मैंने आपसे कहा था कॉलर हो, अलामा साहब हो, हमारे साथ होंगे। हम कोशिश करेंगे कि जिस तरह से भी आपके मैक्सिमम सवाल या जो आपके जहन में होते हैं उनका जवाब आपको दिया जा सके। इसके अलावा आज के दिन को, करबला के इस वाक़े को, इसकी रूह को, इसके इसबाक को याद किया जाए। और आज के दिन की मुनासबत से ही नात खान भी हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। अवैस रज़ा साबरी ने कहते हैं, इन्हें भी आज के प्रोग्राम में हम खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। अवैस, आपके आने का बेहद शुक्रिया। मैं चाहती हूँ कि आज के दिन की मुनासबत से आप ज़रूर कुछ नज़र पेश करें। जी। ज़मीन व आसमान में हुसैन सा कोई नहीं, ज़मीन व आसमान में हुसैन सा कोई नहीं, हुसैन सा कोई नहीं। दसां मैं किथों तिके रसाई हुसैन दी, खालिक हुसैन दाते खुदाई हुसैन दी। नाना नबी ते बाबा अली ते मां फातिमा, इस तो वध के और की दसा मैं बड़ाई हुसैन दे। हुसैन सा कोई नहीं, हुसैन सा कोई नहीं। और लिखेगा कौन इस तरह शहादतों की दास्तां, लिखेगा कौन इस तरह शहादतों की दास्तां। किसी के खानदान में हुसैन सा कोई नहीं, हुसैन सा कोई नहीं, हुसैन सा कोई नहीं। करेगा कौन सामना यजीद वक्त का यहाँ, करेगा कौन सामना यजीद वक्त का यहाँ। हमारे दरमियान में
حسین سا کوئی نہیں۔ انتہائی خوبصورت آواز اویس، آپ کا بہت شکریہ۔ ایک اور بھی منقبت آپ سے ہم ضرور سنیں گے، لیکن آپ سے چونکہ اب ہم نے اجازت لینی ہے، لیکن اجازت سے پہلے اگر ہم اس کی نشست کی بات کریں تو بڑا مختصر سا پیغام ہے۔ قتل حسین اصل میں مرگ یزید ہے، اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد۔ ہر کربلا کی اگر ہم بات کریں اور خاص طور پر بات کریں ان دنوں کی، محرم الحرام یعنی اسلامی مہینے کے اس دن کی اگر ہم بات کریں اور اسلامی مہینے کے سال کے آغاز کی بات کریں، محرم الحرام کی بات کریں، پہلے عشرے کی بات کریں، تو اگر ہم اس پہلے 10 دن کی اور پھر 9 محرم الحرام اور 10 محرم الحرام یعنی یوم عاشور کی بات کریں تو دین کے محافظ، دین کے وارث امام عالی مقام جو پیغام ہمیں دے کر گئے وہ یہی کہ حق و باطل کی جنگ میں جہاں پر آپ نے آواز اٹھانی ہے وہاں پر آواز اٹھائیں اور جتنی جلدی ہو سکے اتنی جلدی اٹھائیں، کیونکہ جتنی دیر آپ کریں گے اتنی بڑی قربانی آپ کو دینی پڑے گی۔ جو قربانیاں انہوں نے دی جس کے بدلے آج دین ہمیں تحفے کے طور پر ملا، تو ضرورت اس چیز کی کہ کس طرح سے اپنی زندگی میں اس چیز کو ہم لوگ میک شور کریں کہ آج کل کی زندگی میں ہمیں ہر سال یہ موقع ملتا ہے کہ اس روح کو زندہ کریں، ان اسباق کو اپنی زندگیوں میں جگہ دیں، عملی زندگی میں خاص طور پر اس چیز کا خصوصی اہتمام کیا جائے۔ تو عاشور کی اگر ہم بات کریں، اس پورے مہینے کی بات کریں جہاں پر نیکیاں آپ کو ڈبل مل جاتی ہیں، اگر آپ توبہ کرتے ہیں، قرآن پاک نماز کا اہتمام کرتے ہیں، سبیلوں کا اہتمام کرتے ہیں اور اگر آپ خطبے سنتے ہیں تو ہر چیز کا آپ کو ڈبل ثواب ملتا ہے۔ تو اس چیز کا خاص اہتمام کریں، کسی فرقہ واریت میں پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اہل سنت، اہل حدیث، اہل تشیع، ان سب چیزوں سے بالا تر ہو کر اہل بیت بن کے اس چیز کو کرنے کی کوشش کریں اور نہ صرف یہ پیغام اپنی زندگی میں، اپنی عملی زندگی میں اس کو عملی جامہ پہنائیں، بلکہ کوشش کریں جتنا جہاں تک اس کو پھیلا سکتے ہیں انسانیت کی خاطر، کیونکہ امام عالی مقام کا درس بھی حقوق انسانیت پہ تھا۔ انہوں نے یہی بتایا کہ جہاں کہیں تم انسان کے ساتھ ظلم ہوتا دیکھو آواز ضرور بلند کرو، حق و باطل کی جنگ میں آگے چلتے جائیں۔ تو یہی پیغام آج عام کرنے کی ضرورت ہے، خود تو عملی زندگی میں اس کو اپنائیں، لیکن جہاں دیکھیں وہاں بھی کوشش کریں کہ اس کی جتنی اشاعت کر سکیں ضرور کریں۔ آپ سے لینی ہے اب ہم نے اجازت اور انشاءاللہ آپ سے ملاقات کریں گے اب سوموار۔ نواز سے جو ہے وہ پروگرام کو ہم کنکلیوڈ کریں۔ میں تو پنج تن کا غلام ہوں، میں تو پنج تن کا غلام ہوں، میں مرید خیر الانام ہوں، میں تو پنج تن کا غلام ہوں، بے دم یہی تو پانچ ہیں مقصود کائنات۔